फारूक आदम साहब जो प्रोसिक्यूटर जनरल थे उनके साथ काम करते थे और उस मुआहदे में वो वहां मौजूद थे और विटनेस थे, तो वो कैसे ब्रॉडशीट के इस स्कैंडल या इस केस की इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। और इसके अलावा इसके साथ जो इनके शहजाद अकबर साहब हैं जो स्पेशल असिस्टेंट है, अब पता नहीं क्या संभाल रहे हैं क्योंकि यहाँ तो रोज रेवड़ियां जो है अपनों में बांटी जाती हैं, तो वो जो शहजाद अकबर साहब है वो नैब में काम करते थे, 2002 से 2008 तक मौजूद नैब में लगे हुए थे। ये कैसा इंसाफ है, ये किस तरह की शफाफियत है इन्वेस्टिगेशन की। पहले ही इस इन्वेस्टिगेशन पर बहुत बड़ा काला दाग लग चुका है, लिहाजा हम इस तरह की इन्वेस्टिगेशन के नताइज को नहीं मानेंगे। इसमें हमारे बहुत एतराजात हैं, हम तशवीश का इजहार कर रहे हैं कि ये इन्वेस्टिगेशन नहीं है, ये आई वॉश है, ये आई वॉश नहीं चलेगी पाकिस्तान में। हमें बताया जाए कि ब्रॉडशीट के पीछे कौन मुलविस है और वो लोग ना दिखा जाए जो खुद साइन कर चुके हैं इन कॉन्ट्रैक्ट्स को। साथ ही साथ आप लोगों के साथ जो एक बहुत अफसोसनाक और पाकिस्तान को नुकसान पहुंच रहा है उसको भी, उसके ऊपर भी तशवीश का और अफसोस का इजहार भी करूंगी और हुकूमत की कारकर्दगी की फिर से मजम्मत करूंगी। इनका कोई ऐसा काम नहीं है जिसकी आज तारीफ की जाए। जो PIA के 2 होटल्स हैं, एक रूजवेल्ट होटल है मैनहट्टन में, एक स्क्राइब होटल है पेरिस में, ये 2 इस कौम के असासे हैं। इन दोनों को अटैच किया जा रहा है, क्यों? क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमत अपनी इंटरनेशनल कमिटमेंट्स को ऑनर नहीं कर पाती, जहां पेमेंट करनी होती है वहां वक्त पे पेमेंट नहीं करती और फिर नीलाम कर देती है जो असासे होते हैं इस कौम के, इस मुल्क के। ये अहमियत है इस हुकूमत की। हम इस फैसले पर भी अपनी तशवीश का, गहरे रंज का इजहार करते हैं, बिकॉज ये कतई पाकिस्तानी कौम को कबूल नहीं कि आप हमारे लिए कर तो कुछ नहीं सकते हुकूमत में बैठकर, लेकिन आप हमारे मुल्क को कौम के असासे नीलाम होने दे रहे हैं क्योंकि आप नाअहल हैं, आप नालायक हैं। आपके अंदर ये होश नहीं है कि वक्त पर आप अपनी पेमेंट्स दे सके, आपकी मिसमैनेजमेंट की वजह से। और आप किसी पे ये नहीं डाल सकते क्योंकि 2.5-3 बरस आप टिक चुके हैं इस हुकूमत में, और अगर आपसे नहीं संभाला जाता कुछ तो आप छोड़ दें, आप छोड़ दें और आप मजीद इस मुल्क को नुकसान ना पहुंचाएं। नहीं तो आप क्या क्या नीलाम करेंगे इस मुल्क का, अब हम क्या क्या नीलाम होता देखेंगे इस मुल्क का। लिहाजा ये फैसला हमारे लिए एक बहुत बड़ा शौक है और इससे हमें बहुत तकलीफ हुई है। अभी भी वक्त है, अगर ये हुकूमत कुछ कर सकती है तो हाथ पैर मारे, नहीं तो एक्सपोर्ट से उनकी कारकर्दगी हो चुकी है। कोविड वैक्सीन के हवाले से भी हमें बहुत तशवीश है। अब ऐलान फिर हुआ है, आपके साथ पहले मेरी बात हुई थी, प्रेस क्लब में ही हमारी मुलाकात हुई, तो उस रोज मुझे याद है कि जो असद उमर साहब है वो बहुत सेलिब्रेट कर रहे थे कि जी हमने पता नहीं 11 लाख कोई वैक्सीन मंगा लिए हैं 22 करोड़ आवाम के लिए, जो कि 1% बनता था। लेकिन उसके दूसरे रोज ही आपको याद होगा कि उन्होंने कहा जी हमने कुछ ऑर्डर नहीं किया, पाकिस्तानी हुकूमत ने कहा हमने कुछ ऑर्डर नहीं किया। उसके बाद माजरत भी नहीं आई मौसूफ की तरफ से कि जी मैंने गलत सेलिब्रेशन की, गलत जश्न मनाया। और आज फिर ऐलान किया है कि कोविड वैक्सीन ऑर्डर कर रहे हैं, लेकिन कोई सबूत हमारे पास नहीं है। तो यह भी हो सकता है कि कल फिर एक और ऐलान आ जाए कि अभी तक ऑर्डर नहीं किया। अलमिया यह है कि पाकिस्तान इस खित्ते का वो वाहिद मुल्क होगा जिसने अभी तक कोविड-19 की वैक्सीनेशन ऑर्डर नहीं की, मंगाई नहीं, मौसूल नहीं हुई, हमें वसूल नहीं हुई कहीं से। ये वाहिद मुल्क होगा। आप खित्ते में, आप सहाफी हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं, रिसर्च करते हैं, आप मालूम कर सकते हैं कि किन किन ममालिक के पास ये वैक्सीन पहुंच चुकी हैं, किन किन ममालिक के लोगों को ये वैक्सीन लग रही हैं, किस तादाद में मंगाई गई हैं, किस रफ्तार से लग रही हैं। और अलमिया हमारा यह है कि आज ये नाअहल हुकूमत इस वैक्सीन के हवाले से भी इस कौम को, इस मुल्क को धोखा दे रही है। फिर हॉस्पिटल्स का टेक ओवर, हॉस्पिटल्स जो हमारे बहुत अच्छे एफिशिएंट हॉस्पिटल्स हैं सिंध के, बिलखुसूस NICVD आपने देखा, स्टेट ऑफ द आर्ट। मैं आपसे बयान ना भी करूं तो मेरा ख्याल है कि वहां का इलाज
वहां से इलाज हासिल करने वाले लोग, चाहे उनका ताल्लुक किसी सूबे से हो, किसी जमात से हो, बल्कि बाहर के ममालिक से भी लोग आके वहां इलाज करवा रहे हैं। जिस किस्म की वहां इन्वेस्टमेंट हुई है, जिस किस्म के वहां डॉक्टर्स के लिए पैकेजेस हैं, जिस किस्म का वहां काम हो रहा है, आज वफाकी हुकूमत हमारे हॉस्पिटल्स को टेक ओवर करने का इलीगल नोटिफिकेशन जारी करती है। ये इन अच्छे परफॉर्म करने वाले हॉस्पिटल्स को भी पिम्स जैसा बना देना चाहती है। आज हम जानते हैं कि इस्लामाबाद पिम्स की हालत क्या है, और हमें इसलिए बहुत तकलीफ हो रही है कि एक अच्छा खासा इदारा जो यहां काम कर रहा है, जिसकी शाखें यहां काम कर रही हैं, जो जगह जगह लोगों को मुफ्त इलाज, बेहतरीन इलाज, स्टेट ऑफ द आर्ट जो इक्विपमेंट है वो इस्तेमाल हो रहा है, और उसको टेक ओवर करके उसको ये तबाह करना चाहते हैं, जिस तरह इन्होंने हर इदारे को तबाह किया। ये हुकूमत 18वीं तरमीम का एहतराम नहीं करती, ये हुकूमत सूबों में रहने वाली आवाम का एहतराम नहीं करती। ये सिर्फ इस्लामाबाद के ड्राइंग रूम्स में बैठकर रोज 4 से 5 से 6 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करती है। कभी एक इस्लामाबाद में विराजमान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं, कभी एक लाहौर में विराजमान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही होती हैं। ये तरीका है इस हुकूमत का इस मुल्क को चलाने का। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से हुकूमतें नहीं चलती, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से आप लोगों को इतला देते हैं हमने क्या काम किया, लेकिन ये सुबह शाम सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। ये सिर्फ एक ऑपोजिशन जमात की तरह काम कर रहे हैं, हुकूमत की तरह ये मौजूदा हुकूमत काम नहीं कर रही। हम इस हॉस्पिटल्स के टेक ओवर की मजम्मत करते हैं। इससे असरअंदाज एक और तबका जो इनके एक और इकदाम से हुआ वो है वो टीचिंग हॉस्पिटल्स का जो इन्होंने पीएमडीसी का जो इन्होंने हशर किया। टीचिंग हॉस्पिटल्स के तो ऑर्डिनेंस के तहत ये नोटिफिकेशन निकाला जो कि गैर कानूनी और 18वीं तरमीम का की वायलेशन है टोटली। और इसके अलावा जो इन्होंने पीएमडीसी के साथ किया है वो एक और बहुत बड़ी आवाम दुश्मन पॉलिसी है इनकी। पीएमसी को वर्चुअली किसी तरीके से चला रहे हैं। अभी तक हमारे पास जो इतलात मौसूल हो रही है वो बहुत बुरी है, और तकरीबन 1,21,000 के करीब ऐसे तुलबा है जो एहतजाज कर रहे हैं, जो एमडी कैट इनका एग्जामिनेशन है, प्रोसीजर है, उसके ऊपर बहुत तशवीश है। और मैं समझती हूं कि ये हुकूमत बतदरीज ऐसे फैसले ले रही है जिससे कि अवाम के मुख्तलिफ तबकात के अंदर तशवीश बढ़ती चली जा रही है। और उसके बरक्स आज जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में कर रही है उससे भी मैं आपको आगाह करती चलूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस वक्त लाड़काना में हैं, और लाड़काना में वो इंडस्ट्रियल जोन का इफ्तिताह कर रहे हैं। कुछ रोज कबल आपने देखा कि सखर में तकरीबन 1000 से ज्यादा फ्लैट्स उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किए उन मजदूरों को जो मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज में काम करते हैं। मजदूरों को उन्होंने छत प्रोवाइड की जो मुताबिक, और आज इंडस्ट्रियल जोन लाड़काना का इफ्तिताह वो करने जा रहे हैं। तकरीबन 94 इंडस्ट्रियल यूनिट्स वहां होंगे। 2017 से ये प्रोजेक्ट चल रहा है और आज अल्हम्दुलिल्लाह पाया तकमील तक पहुंचा है। इस मंसूबे से जो तखमीना है 20,000 के करीब मजदूरों को मुख्तलिफ शोबों में नौकरियां मिल सकेंगी। तो ये पीपल्स पार्टी का डायरेक्शन है। पीपल्स पार्टी इस सिंध में काम कर रही है, सिंध हुकूमत बिलखुसूस। और जब ये काम करती है सिंध हुकूमत तो वफाकी हुकूमत उसे टारगेट करती है। हम तो इन्हें ये कहते हैं आपके तवज्जुद से कि जो काम यहां हो रहा है और कुछ नहीं कर सकते तो उसको रेप्लिकेट करो, उससे कुछ सीखो। लेकिन जो सीखा इन्होंने क्या है वो आपके सामने है। रोज टारगेट सिंध हुकूमत। पूरे मुल्क में अगर किसी पर इनको गुस्सा निकालना होता है तो वो सिंध हुकूमत होती है। पूरे मुल्क के अंदर अगर इनको कोई और नहीं मिलता तो पीपल्स पार्टी के ऊपर ये टारगेट और वार करते हैं। लेकिन ना पीपल्स पार्टी घबराती है इन वारों से और ना सिंध हुकूमत घबराती है। हम अपना काम करते रहेंगे, हम डिलीवर करते रहेंगे।
آپ دوستوں کے ساتھ میں نے اس دن بھی بات کی تھی جس روز عمر کوٹ میں الیکشن ہو رہے تھے, اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی, عوام کی سپورٹ, ان کے ووٹ سے وہی رزلٹ آیا, وہی نتیجہ آیا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ یہ پوزیشن ہے وہاں عوام کی, اور یہ سوچ ہے عوام کی کہ وہ انشاءاللہ ریجیکٹ کریں گے اس عوام دشمن حکومت کے نمائندے کو. تو یہی ہوا, اور اب آنے والے بائی الیکشنز بھی آپ کو یہی دکھائیں گے. سانگھڑ میں بھی بائی الیکشن ہے, ملیر میں بھی بائی الیکشن ہے, دیگر جگہوں پہ بائی الیکشن ہے. یہ بائی الیکشن اب اس وقت ایک میسج ہے, ایک پیغام ہے اس حکومت کے لیے. یہ پیغام عمر کوٹ کے الیکشن میں بھی ان کو مل جانا چاہیے تھا, لیکن اگر آپ نہیں سیکھے تو عوام ان کو فیصلے دیتی رہے گی. عوام اس وقت بہت تنگ ہے, عوام اس وقت بہت پریشان ہے, اور عوام تیار باہر نکلنے کے لیے. یہ ان کی بھول ہے کہ صرف جماعتوں کے پیچھے عوام کھڑی ہے. بھائی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نکلی ہی عوام کی تکلیف کو دیکھ کر ہے, نکلی ہی اس وجہ سے ہے کہ بتدریج یہ حکومت آئین کو وائلیٹ کر رہی ہے, عوام کے حقوق کو روند رہی ہے, ہماری آوازیں بند کر رہی ہے, آپ کے کیمرہ بند کر رہی ہے, آپ کے قلم کو روک رہی ہے. اسی لیے پی ڈی ایم بنی ہے, اور پی ڈی ایم اپنا سفر جاری رکھے گی جب تک ہمیں ہمارے آئینی, ہمارے جائز, ہمارے معاشی اور ہمارے انسانی حقوق نہیں مل جاتے. یہ تمام چیزیں تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی, اور مجھے امید ہے کہ یہ تمام چیزیں آپ کے ذریعے, آپ کے کیمرے اور آپ کے قلم کے ذریعے اس حکومت تک پہنچے گی. امید مجھے ان سے تو کوئی نہیں ہے, لیکن ہمیں اپنی بات کرنی ہے, آپ کے سامنے یہ باتیں رکھنی ہے, اپنی تکالیف کا اظہار کرنا ہے, ہم کرتے رہیں گے. وقت ہے اگر آپ نے ایڈ کر لینا. اس پہ بھی جو وفاقی حکومت نے ایوانگیشن کی پارلیمنٹ میں تو ٹھیک نہیں کرنا ہے, تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, مجھے حیرت اب نہیں ہے کیونکہ آج بھی نیشنل اسمبلی کا اجلاس ہوا. نیشنل اسمبلی کا اجلاس جو کہ آج صبح 10:30 بجے ہوا, جس کا جو آرڈر ہے, جو نوٹیفیکیشن ہے, وہ کل رات 9:30 بجے ایشو ہوا. مطلب اسمبلی کے اجلاس کی اطلاع جو تحریری ہے وہ 12 گھنٹے فقط اس اجلاس سے قبل آتی ہے. ایسا کبھی پاکستان میں نہیں ہوا, اس طریقے سے پارلیمنٹ چلائی نہیں گئی پاکستان میں. یہ روز پارلیمنٹ کو بھی بے عزت کر رہے ہیں, اس کی توقیر میں جو کمی کر رہی ہے یہ حکومت, وہ بھی واضح ہے. آج نوید قمر صاحب نے نیشنل اسمبلی کے فلور پر یہ بات کہی, اور انہوں نے یہ احتجاج ریکارڈ کرایا. گو کہ آج مختصر پروسیڈنگ تھی کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این اے جناب پیر نور محمد شاہ جیلانی صاحب وفات پا گئے, تو ان کی دعا تھی. لیکن باوجود اس کے اگر آپ سیشن بلاتے ہیں, اگر آپ لاکھوں روپے پروسیڈنگ میں خرچ کرتے ہیں, اور ان کے جو قواعد و ضوابط ہیں وہی فالو نہیں کرتے, تو آپ اس حکومت کی سوچ اور ان کی جو نیت ہے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. شبلی فراز صاحب یہ غلط کہہ رہے ہیں. بالکل پارلیمنٹ کو اختیار ہے کہ نیب کے چیئرمین کو بلائیں, اور یہ اختیار پارلیمنٹ اپنا ایکسرسائز کرے گی. یہ خواہش شبلی فراز صاحب کی ہو سکتی ہے کہ وہ نہ آئے, لیکن جو رولز ہیں, جو کانسٹیٹیوشن ہے, اس میں جو کچھ لکھا ہے, اپوزیشن کی جماعت پارلیمنٹ کے اندر رہ کر اپنی پوری کوشش سے اس کو انشاءاللہ امپلیمنٹ کروائے گی. یہ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ فارن فنڈنگ کیس میں جو ہے وہ لائیو آنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ مقابلے میں. بہت بڑا مذاق کیا یہ عمران نیازی صاحب نے. ایک طرف کہا کہ جی آج پبلک میں کر لے, اوپن کر لے اس کو, اور دوسری طرف دیکھا تو ان کے اپنے وکلا کے خطوط موجود ہیں کہ بھائی اس کو سیکرٹ رکھا جائے, اس کو آگے سامنے نہ لایا جائے, اس میں بہت حساس قسم کے جو ہے وہ معاملات ہیں. تو یہ خطوط سارے ہمارے سامنے ہیں. یہ اسے اگر ارباب چالیوں کی زبان میں کہوں تو اس کو منافقت کہتے ہیں. یہ منافقت ہے, یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے, اور وزیر اعظم یو ٹرن تو مشہور ہی تھے, لیکن اب منافقت میں بھی سب کو پیچھے چھوڑ رہے
اور اس کے بعد اس پر جو ہے وہ ایک تیار ہوا ہے پیپلز پارٹی کے لیے وزیر اعظم بچانے کے لیے کیا اقدامات کر رہی ہے نمبر 1. دوسرا یہ آپ نے بالکل خدا فرمایا کہ لیکن یہ نیوز ہے کہ جاتی ہے تو آپ کا کیا پیپلز پارٹی کا رائے اگر ہے پی ڈی ایم کے ساتھ. بہت شکریہ آصف بھائی, آپ نے بات درست کی کہ اور اچھا ہے کہ آپ نے وہ بڑا مشہور جو کلپ ہے شیخ رشید کا وہ آپ نے چلایا, کیونکہ ان کے کافی اور بھی کلپس چلتے رہتے ہیں لیکن یہ بڑا توجہ طلب تھا. انہوں نے جو اس میں کہا وہ بڑا کلیئر ہے کہ اگر اس حکومت کو کوئی ٹف ٹائم دے رہا ہے تو وہ سندھ کا سی ایم مراد علی شاہ ہے. اگر اس حکومت سے کوئی الجھ رہا ہے, اگر آپ نے سنا ہوگا, تو وہ مراد علی شاہ ہے, ورنہ ان کا اور کوئی حال نہیں ہے. اور بہت کچھ اور انہوں نے مزید کو ایکسپلین کیا. تو میرا خیال ہے یہی حکومت کی صفوں میں جو ہے ہلچل مچی ہوئی ہے, کیونکہ جتنی میٹنگز ہوتی ہیں جس میں وزیر اعظم ہوتے ہیں اس میں اگر کسی صوبے کے وزیر اعلیٰ کی تیاری ہوتی ہے یا اگر کسی پالیسی پر کوئی رائے ہوتی ہے تو وہ صرف سندھ کی جانب سے ہوتی ہے. اور یہ صرف میں نہیں کہہ رہی, آپ اگر کسی سے سن لیں, کوئی آپ کو پروسیڈنگز کی خبر دے دے, آپ تو انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, اندر کی خبریں نکال لیتے ہیں, آپ یہ اندر کی خبریں نکالیں اور میں کہتی ہوں آپ نکلوائیں, آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ کوالٹی آف ڈبیٹ, کوالٹی آف کانورسیشن کیا ہے ان میٹنگز کے اندر, اور سی ایم سندھ کس طریقے سے سندھ کا کیس وہاں لڑتے ہیں. بالکل وہ الجھتے ہیں, حق پہ الجھتے ہیں, چاہے وہ این ایف سی ہو, چاہے وہ پانی ہو, چاہے وہ گیس ہو, چاہے وہ ہمارے آئلینڈز ہو, وہ الجھتے ہیں اور الجھتے رہیں گے اور اپنا کام کر وہ میٹنگز میں جاتے ہیں, اپنے ہوم ورک کے ساتھ جاتے ہیں. جہاں تک آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی ان کے ریفرنس کے حوالے سے, دیکھیں ریفرنس کی خبریں ہم نے بھی سنی جیسے آپ نے نشر کی, لیکن ابھی تک اس کی کوئی ٹھوس شواہد نہیں ہے کہ کوئی ریفرنس ہے. البتہ انکوائری انہوں نے کوئی کھولی ہوئی ہے. 2019 میں بھی وزیر اعلیٰ اسلام آباد میں پیش ہوئے تھے احتساب کے لیے اور انہوں نے کبھی انکار نہیں کیا. لیکن ایک آدمی کو, ایک وزیر اعلیٰ کو صرف اس لیے ٹارگٹ کیا جائے کہ اس کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے اور وہ کام کر رہا ہے اور وہ آپ کے منصوبے مکمل کر رہا ہے وقت پہ اور وقت سے پہلے بھی, تو یہ بہت بڑی ناانصافی ہے جس کی ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. لاہور کا کچرا میں کہوں گی وزیر اعلیٰ بلدار سے کہ ذرا جلدی اٹھا میں تو کہتی ہوں جی, ہم تو پیپلز پارٹی سے آپ پوچھیں, ہم تو عدالتوں کے سامنے ہمیشہ حاضر ہوئے ہیں. ہم نے کبھی دیکھیں باوجود اس کے کہ عدالتوں سے ہمیں کوئی انصاف کے فیصلے نہیں ملے, ہمارے ساتھ بہت کا یہ اپنی سوچ بھی ہے اور ہمارا یہ ہماری فلاسفی ہے کہ ہمیں اداروں کا احترام کرنا ہے.